अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे जी। अच्छा, मैं तो वरना पहले कहती थी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, लेकिन जी आज मैं कह रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ जी। पिछले 3 दिन से मेरा व्लॉग इसलिए नहीं आया जी, मेरी तबीयत नहीं थी ठीक, और आज भी आपको मेरी आवाज़ से पता चल रहा होगा कि मेरी तबीयत अभी भी जो है ना वो ख़राब है, बिल्कुल ठीक नहीं हुई है। और जी मैं थोड़ा बहुत व्लॉग जो है वो बनाती रही हूँ, प्रॉपर एक पूरे दिन का शूट तो नहीं कर सकी कि 2-3 दिन में ना, ये इधर में 2-3 दिन का ये व्लॉग है। कभी सुबह का कर लिया, कभी दोपहर का, कभी जैसे कोई टाइम थोड़ा सा मिला तो वैसे ही मैंने कुछ कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया। तो मैंने कहा जी आज जब मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर कर देती हूँ, उनका सब्र का इम्तिहान जब वो ख़त्म करती हूँ, वेट कर रही हूँ कर रहे होंगे। और जो मेरी नई फैमिली आई है उनका जी तहे दिल से जी वेलकम करते हैं, आपका खुश आमदीद करते हैं अपने चैनल पे। और जी वो कहते होंगे कि मेरी नई फैमिली जो है कि बाजी तो रोज़ ही छुट्टियां करती है। तो जी इस जो है ना ये जो 1.5-2 महीने से वैसे ऐसा ही हो रहा है कि एक दिन व्लॉग जा रहा है और एक दिन नहीं जा रहा। जितना चाह के भी मैं कह रही हूँ कि मैं व्लॉग जो है वो रेगुलर ही करूँगी, लेकिन रेगुलर नहीं हो रही। और इस हफ्ते में भी मेरी काफ़ी सारी छुट्टियाँ हो चुकी हैं, चाह के भी जो ना मैं रेगुलर नहीं हो रही हूँ। तो जी आप मेरी फैमिली, तो आप थोड़ा सा मेरे साथ कोऑपरेट कीजिएगा, तो इंशाल्लाह ताला जी फिर हम रेगुलर भी हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह जैसे मेरी तबीयत ठीक होती है पूरी इंशाल्लाह कोशिश करते हैं। पहले भी मैंने एक व्लॉग में बोला था कि पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी कि वही कि नहीं हो सकी थी। लेकिन जी इंशाल्लाह अभी जैसे ही तबीयत ठीक होती है तो जी रेगुलर होते हैं। और मेरी आवाज़ पे ना जाइएगा कि क्योंकि मेरा अभी भी जो है वो गला स्टिल ख़राब है और फ्लू भी लगा हुआ है। लेकिन मैंने कहा नहीं जी जैसी तैसी आवाज़ है, मेरी फैमिली जो है वो बर्दाश्त कर लेगी। वॉइस ओवर करते हैं और जी पब्लिश करते हैं व्लॉग। अच्छा, यहाँ पे हमने बनाया नाश्ता, और जो नाश्ता गर्मा गर्म नाश्ता इंजॉय किया। और वही कि गर्मी में तबीयत में थी ठीक, तो फिर हमने कहा जी चले साथ बनाते हैं हम गर्मा गर्म चाय चाय इंजॉय करते हैं। अच्छा, आप लोग कहते होंगे कि ये तब भी नाश्ता कर रही थी, तो वही मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना कि मैं से जैसा भी व्लॉग बना वो मैंने बना लिया। मैंने कहा चले जी बनाते हैं, तो सही है ना कि हिम्मत नहीं थी पड़ी, काम तो मैं कर रही थी लेकिन मेरे से वही कि ना व्लॉग नहीं बन रहा था। इसीलिए जी 2-3 दिन जो है ना वो मेरा कोई व्लॉग जो है ना शेयर नहीं किया है आप लोगों के साथ। अच्छा, हमारी तरफ इधर जो है ना वो ये वायरस कोई आया हुआ है, हर कोई जो है ना वो बीमार हो रहा है। ये जो वायरस जो है ना हमारे घर में तो छोटा भतीजा है, वो स्कूल से लेके आया है, स्कूल का बच्चा शायद बीमार था क्या हुआ है, स्कूल से वो लेके आया है। तो पहले वो भी बीमार हुआ है, तो जी उसके बाद फिर जी मैं भी भाभी भी सारे जी चले जी हम भी बीमार हो। अच्छा, यहाँ पे जी वो जो खाना बनता हुआ देखा वो जी पिछले कल का था, ये नेक्स्ट डे जी दोपहर का है, सुबह का। और मेरा कोई कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, कोई कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, तो ऐसे ही जो ही मैंने फिर बना लिया। तो जैसे थोड़ी सी तबीयत संभलती थी तो होश आती थी कि जी मैंने तो व्लॉग भी बनाने, मैंने कहा चलो जी करते हैं ऐसे ही। तो आप भी जी इस दफ़ा जी मिक्स जो है ना व्लॉग देखे, और सारा जो है ना आज मेरा जो है ना व्लॉग वो किचन का ही होगा, कोई बाहर का नहीं, कोई कुछ नहीं है। क्योंकि मैंने जो है ना जैसे थोड़ी सी तबीयत संभलती थी साथ ही जो वो व्लॉग बना लेती थी। और आप लोग सुनाएं, आप लोग कैसे हैं कैसे नहीं है, और आप लोगों की तरफ जो है वो कैसा मौसम है। हमारी तरफ तो अच्छी खासी ठीक ठाक गर्मी, और एक ऊपर से लाइट ने भी इतना तंग किया, फिर इतना तंग किया हुआ है कि जिसका कोई अंदाज ही नहीं है। कि लाइट तो जब दिल करे ले जाते हैं, जब दिल करता है बंद कर देते हैं। तो जो देते हैं वो भी डिम, जिस पे ना पंखा चल रहा है ना कुछ और चल रहा है, तो कोई हाल नहीं है। हमारा तरफ तो लाइट का बहुत ही बुरा हाल है। और आप लोग भी एहतियात कीजिए, बच्चों को भी कम बाहर भेजें, खुद भी कम बाहर जाएँ, क्योंकि गर्मी ज़्यादा है। हमारी तरफ तो सारे ही गर्मी की वजह से बीमार हो रहे हैं। तो हम भी जो ना वो गर्मी की वजह से जी पकड़े गए, तबीयत जो है वो काफ़ी ख़राब है। और यहाँ पे भी जो ना अभी भी जो ना खांसी हो रही है, और मेरे से वॉइस ओवर भी नहीं हो रही। मैंने कहा लेकिन जी
جیسے تیسے کرتے ہیں جی۔ اور یہاں پہ جی ہم بنا رہے تھے، آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا کہ چکن کڑھائی بنا رہے تھے، اور جی ایک دیسی مرغی، گھر کی مرغی، اس کی جی چکن کڑھائی ہم بنا رہے ہیں۔ اور اس میں گھر کے ہی سارے مسالے ہیں، کوئی جو ہے نا وہ پیکٹ والا مسالہ کوئی کچھ بھی میں نے نہیں اس پر ایڈ کیا، کیونکہ صاحب کی طبیعت پہلے سے ہی خراب تھی، تو میں نے کہا کہ باہر جو ہے نا باہر کے جو مسالے تھے وہ نہیں ڈالتی، کیونکہ پہلے ہی بیمار ہیں سارے، تو اوپر سے کوئی باہر کا مسالہ ڈالتی ہوں تو پھر طبیعت جو ہے نا زیادہ ہی خراب ہو جائے گی۔ تو سمپل سی جی گھر کے مسالوں کے ساتھ جی ریسپی جو ہے نا چکن کڑھائی وہ بنا لیتے ہیں جی۔ اور جی جیسے ہی میری طبیعت ٹھیک ہوئی تو اس کی میں آپ لوگوں کو جی ڈیٹیل سے جو ہے نا ریسپی ضرور دوں گی، کیونکہ جی اس ٹائم پہ میری طبیعت نہیں ٹھیک اور کوئی سمجھ نہیں لگ رہی کہ میں کیا بات کر رہی ہوں کیا بات نہیں کر رہی ہوں، اور میری آواز جو ایسی عجیب سی ہوئی ہے، اور آپ لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آنی کہ میں نے کیا بولا اور کیا نہیں بولا ہے۔ تو اس وجہ سے جی میں انشاءاللہ کچھ دنوں تک جو ہے نا وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جی اس کی ریسپی ضرور شیئر کروں گی۔ اور جی یہاں پہ کھانا وغیرہ بن چکا تھا، کھا لیا کہ کوئی شوٹ نہیں کیا، کوئی کچھ بھی نہیں۔ اور جی یہاں پہ جو ہے نا اچھا یہاں پہ کسی کا بیبی بوائے ہوا تھا، تو ادھر سے آئی تھی جی مٹھائی۔ اور جی یہ کلپ جو ہے وہ میری بھتیجی نے بنایا، مجھے نہیں پتا کہ اس نے کب بنایا ہے کب نہیں بنایا ہے، تو اس نے یہ بنایا تو میں نے جب ابھی ولاگ ایڈٹ کیا نا جب، تو پھر تب میں نے دیکھا، میں کہ چلیں جی میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی جی شیئر کر دیتی ہوں۔ اچھا جی اس کے بعد میں نے دوپہر کے کھانے کے بعد کچھ بھی ریکارڈ نہیں کیا، کوئی کچھ نہیں کیا، کہ میں نے انڈیا بنائی ہے تو روٹیاں بھی جلدی سے بنا کے، تو میں نے کہا کہ یہ پڑا ہوا ہے، جس نے بھتیجی کو بولا، میں نے کہا کہ آپ کھانا لے آؤ کھا لو، تو کہتی پھپھو آپ، میں نے کہا نہیں میری طبیعت جو ہے نا تھوڑی سی نہیں صحیح، تو میں جب تھوڑی سی طبیعت ٹھیک ہوگی تو میں بعد میں کھا لوں گی۔ میں نے بھی کھانا پھر 2 گھنٹے بعد جا کے کھایا۔ اور جی یہ نیکسٹ ڈے کیا ولاگ ہے، اور جی یہاں پہ جی بھنڈی بن رہی تھی، اور جی آپ لوگ بھی کہہ رہے ہوں گے کہ جی باجی نے تو اس پورے ولاگ میں انڈیا ہی انڈیا انڈیا ہی انڈیا، وہی کہ میرے 3 دن سے طبیعت نہیں ٹھیک تھی، اور جی جیسے ہی طبیعت ٹھیک ہوتے گئی تو میں نے ولاگ بنا لیا تھا۔ اور جی آپ لوگ بھی جی تھوڑی سی کر لیجئے گا، اور آپ لوگ سنائیں جی ہماری تو برا حال ہے جی گرمی سے۔ اور جی پچھلے 2-3 دن سے ولاگ نہیں گیا میرا، تو نہ ہی میں نے کوئی وائس اوور کیا نہ ہی کچھ کیا، تو اب مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا بات کروں کیا بات نہ کروں، تو جی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ تو اب تھوڑی سی روٹین پہ آتے ہیں، پھر جی ٹائم لگے گا، جی انشاءاللہ جی جلد ہی اپنے روٹین میں بھی آ جائیں گے۔ ایک تو طبیعت نہیں ٹھیک، اور پھر جب گیپ بھی آ جائے ولاگز میں تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آتی کہ بندہ کرے تو کرے کیا۔ اور جی آپ لوگ میرے آج کے جو ہے نا ایسے ولاگ پہ گزارا کریں کہ جیسا تھا مکس اپ 3 دن کا جی، تو کرتے ہیں ایسے تو انشاءاللہ جی پھر آگے سے پراپرلی جی میں آپ لوگوں کے ساتھ ولاگ ضرور شیئر کروں گی جیسی طبیعت میری ٹھیک ہوتی ہے۔ اچھا جی یہاں پہ جی میں انڈیا بن چکی ہے، اور پھر اس کے بعد کچھ بھی ریکارڈ نہیں کیا، اور یہاں پہ جی شام کی زانے اور چکی تھی، اور اتنا پیارا درخت لگ رہا تھا، اور وہ ابھی ہلکی ہلکی سی نا چل رہی تھی، اور باہر نا موسم مغرب کے بعد تھوڑا سا بہتر ہوا ہوا تھا۔ میرا آج کا ولاگ یہیں تک تھا، ولاگ اگر اچھا لگا تو لائک کمنٹ ہے، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، فرینڈ اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور پھر اگین سے میں آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں کہ میری آواز کو اگنور کیجیے گا۔ انشاءاللہ کل ایک نئے دن کے ساتھ ایک نئی روٹین میں ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملیں گے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، کل ملیں گے، اللہ حافظ۔